वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान की मुलाकात। दोनों मुल्कों का दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर इत्तेफाक। इलाकाई अमन सलामती की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल में बेहतरी के लिए सऊदी अरब ने कलीदी किरदार अदा किया है। भरपूर साथ देने पर मशकूर हूँ, वज़ीर-ए-आज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात, आला क़यादत की हिदायत पर की और इन्हें मुबारकबाद दी। मुलाकात में मजबूत ताल्लुकात और हालिया इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल और अमन को फ़रोग़ देने की कोशिशों पर तबादला ख्याल हुआ। सऊदी वज़ीर दिफा खालिद बिन सलमान का एक्स पर पैगाम। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से सऊदी वज़ीर दिफा की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। सऊदी अरब और पाकिस्तान के मजबूत बरादराना ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्क हमेशा एक दूसरे के खैर ख्वाह रहे हैं। शहजादा खालिद बिन सलमान की गुफ्तगू। यौम पाकिस्तान परेड में बतौर मेहमान खुसूसी मदऊ करने पर इज़हार तशक्कुर। तवज्जो माशी सफारतकारी पर मरकूज। मुल्क की तरक्की और सरमायाकारी में इजाफे के लिए तमाम तर तवानाइयाँ बरोए कार लाएंगे। जौहरी तवानाई के महफूज इस्तेमाल बारे अपने तजर्बा दुनिया के साथ शेयर करने को तैयार है। चीन ने हर मुश्किल में पाकिस्तान का साथ दिया है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर मुल्क के लिए काम करें। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की लंदन में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। तपेदिक के मौसर इलाज, आगाही और बीमारी से बचाव के लिए आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में टीबी का दिन मनाया जा रहा है। आलमी सेहत के एजेंडे में टीबी के खात्मे को तरजीह दी जाए। दुनिया से तपेदिक के मुकम्मल खात्मे के लिए जिद्दत, तहकीक और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़रूरी है। वज़ीर आज़म का टीबी के आलमी दिन पर पैगाम। मॉस्को कॉन्सर्ट हॉल में हमले से हलाकतों की तादाद 133 हो गई। 100 से ज़ायद जख्मी। रूस में कौमी सोग है। तक़रीबात मनसूख। परचम सरनगू। हलाक शुदगान की याद में फूल रखे जा रहे हैं। हुक्काम का 4 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार करने का दावा। गजा में निहत्ते फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी। सहूनी फ़ौज के खान यूनुस, रफ़ा और दीर अल बलह पर हमले। मज़ीद 14 फ़लस्तीनी शहीद, मुतअद्दिद ज़ख्मी। गजा में शुहदा की मजमूई तादाद 32,142 हो गई। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का रफ़ा क्रॉसिंग पॉइंट का दौरा। इंसानी इमदाद की बिला रोक टोक फ़राहमी का मुतालबा। श्रीलंका से भारतीय फौज की शिकस्त के बाद इनखला को 24 साल मुकम्मल। लंका टाइगर्स जंग में हिंदुस्तान का किरदार हमसाय ममालिक में दहशतगर्दी की सरपरस्ती का खुला सबूत है। 1983 से 2009 तक भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने 20,000 तामिल टाइगर्स को ट्रेनिंग और असलहा फराहम किया। वसी पैमाने पर कत्लेआम, लूटमार और इज्तिमाई ज़्यादतियां की। अमरीका ने मजहबी आज़ादी के हवाले से भारत को तशवीशनाक मुल्क करार दे दिया। मोदी के इक़्तिदार में आने के बाद से भारत में सिर्फ हिंदुत्व नज़रिए को परवान चढ़ाया गया। इंतहा पसंद पॉलिसियों की वजह से भारत को सेकुलर मुल्क की बजाय सिर्फ हिंदू मुल्क कहा जाएगा। अमरीकी महकमा ख़ारजा की 2022 के लिए इंसानी हुकूक की रिपोर्ट। अफगानिस्तान में चाइल्ड लेबर में तेजी से इजाफा। तालिबान हुकूमत की नाक़िस पॉलिसियों की वजह से जंग और गुर्बत के मारे बच्चे मेहनत मशक्क़त पर मजबूर। लातादाद बच्चे ईंटें और कालीन बनाने, तामीरात, कानकनी और खेती बाड़ी का काम कर रहे हैं। हजारों बच्चे सड़कों पर भीख मांगते फिर रहे हैं या कचरा जमा कर रहे हैं। रमज़ान में रिलीफ की फराहमी के लिए कोशा है। वज़ीर आज़म ने रिलीफ रमज़ान पैकेज बढ़ाकर 12.5 अरब रुपए कर दिया है। महंगाई और बेरोज़गारी का खात्मा अव्वलीन तरजीह है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट रमज़ान बाजार का दौरा कर रहे हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर आवाम को अशिया अर्जा नरखों पर फराहम की जा रही हैं। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन की मीडिया से गुफ्तगू। शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान में भी यौम पाकिस्तान शायान शान तरीके से मनाया गया।
पाक फौज की जानिब से दोनों कबायली अजला में रंगारंग तकरीबात का अहतमाम, शुरका का वतन से वालेहाना मोहब्बत का इजहार। तलबा तालिबात और नौजवानों ने यौम पाकिस्तान के हवाले से तकारीर, मिली नगमे और फ्लैग मार्च में हिस्सा लिया। ज़राअत और मवेशियों से मुतालिक खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसल के तहत फार्म ग्रो की सरगर्मियाँ। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के जरिए अमली इक़दामात, मकसद मुल्क में ग़ज़ाई किल्लत का खात्मा, ज़रई अजनास की दरामदात कम और बरामदात बढ़ाना है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मौजूदा सिलेक्शन कमेटी तहलील, नई कमेटी का ऐलान जल्द किया जाएगा। नई कमेटी टीम के इंतखाब के लिए मेरिट पर आज़ादाना फैसले करेगी। सिलेक्शन कमेटी के फैसले मेरिट पर और सबके सामने होंगे। तर्जमान पीसीबी। अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। दहशत गर्दों की जानिब से अफगानिस्तान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने का सिलसिला जारी। पाक अफगान सरहद पर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों की मनसूबाबंदी की वीडियो मंजर आम पर आ गई है। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि अफगानिस्तान के इलाके में मौजूद तहरीके तालिबान अफगानिस्तान का सरगना याहिया हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के दहशत गर्दों को हिदायत दे रहा है कि आपने पाकिस्तानी पोस्टों पर हमला करना है। वीडियो में टीटीए का कमांडर दहशत गर्दों को यह भी बता रहा है कि हम पाकिस्तान से बदला लेने के लिए तैयार हैं। टीटीए की दहशतगर्दों के साथ मिलकर पाक अफगान सरहद पर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों की मंसूबाबंदी की होशरुबा वीडियो मंजर आम पर आ गई। दहशतगर्दों का अफगान सरजमीन का खुला इस्तेमाल, पाकिस्तान पर मुसलसल दहशतगर्दाना हमले जारी। वीडियो में टीटीए का कमांडर दहशतगर्दों को बता रहा है कि हम पाकिस्तान से बदला लेने के लिए तैयार हैं। टीटीए का कमांडर जगजू को बता रहा है कि मंसूबे के मुताबिक 6 रॉकेट चलाने वाले होंगे और 6 उनके मुआवनीन। इसी तरह 2 लीडर्स वाले होंगे और 2 उनके साथ मुआवनीन, जबकि एक बंदा स्नाइपर वाला भी होगा। इसके साथ साथ आपको ये भी आगाह करें कि अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से पाकिस्तान 12 अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवा चुका है। और इसके साथ साथ अब ये जो वीडियो मंजर आम पर आई है, इसमें क्लियर ये देखा जा सकता है कि किस तरीके से अफगानिस्तान के दहशतगर्द जो हैं पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के हवाले से मनसूबाबंदी कर रहे हैं। राना शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे नुमाइंदे, मजीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। राना शहजाद, बताइएगा इस वीडियो के हवाले से मजीद क्या होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं? जी अयाज, अफगानिस्तान की सरजमीन जो पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है, इस हवाले से एक नहायत ही होशरुबा वीडियो जो है वो मंजर यहाँ पर आ गई है, जिसमें जो दहशतगर्द तंजीम है टीटीए के जो दहशतगर्द हैं वो अफगान सरजमीन का खुल्लम खुल्ला इस्तेमाल पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल दहशतगर्दी के हमले जारी रखने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि अफगानिस्तान के इलाके डांगर अलगड में मौजूद कलदम तहरीके तालिबान जो है अफगानिस्तान टीटीए का सरगना याहिया हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के दहशतगर्दों को हिदायत दे रहा है कि आपने पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर हमला करना है। वीडियो में टीटीए का कमांडर दहशतगर्दों को बता रहा है कि हम पाकिस्तान से बदला लेने के लिए तैयार हैं। टीटीए का कमांडर जंगजुओं को यह भी बता रहा है कि मंसूबे के मुताबिक 6 रॉकेट चलाने वाले होंगे और 6 उनके मुआवनीन। इसी तरह 2 लेजर वाले होंगे और 2 उनके साथ मुआवनीन, जबकि एक बंदा स्नाइपर वाला भी होगा। ये सब मुजाहिदीन अमीरुल मोमिनीन शेख इबादुल्लाह के अहकामात पर तैयार हैं। टीटीए का कमांडर याहिया ये भी कह रहा था कि वीडियो में जो अलावाजी दहशतगर्द पाकिस्तान के खिलाफ जो लड़ने पर रजामंदी का इजहार कर रहे हैं, और उन्हें ये भी बता रहा था कि पाकिस्तान में दाखिले के लिए जो तैयार तश्कील शुदा जो ज़ाब्ता है उसके मुताबिक आपने जख्मियों को पीछे नहीं छोड़ना। वीडियो में इस बात का भी सबूत है कि टीटीए पाक अफगान सरहद से सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों की मनसूबाबंदी करने और दहशतगर्दों को
پوری مدد فراہم کرنے میں مصروف ہے۔ پاکستان مسلسل افغان عبوری حکومت سے یہ مطالبہ کرتا آ رہا ہے کہ کابل حکومت دہشت گردوں کو اپنی سرزمین استعمال نہ کرنے دے۔ ویڈیو میں یہ بھی ثابت ہو چکا ہے کہ دہشت گردوں کی افغانستان سے پاکستان میں دراندازی پر افغان عبوری حکومت کا کوئی کنٹرول نہیں ہے۔ یہ دہشت گرد پاکستان کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے جو افغان سرزمین کا مسلسل استعمال کر رہے ہیں۔ پاکستان نے افغانستان کے اندر ٹی ٹی پی سمیت دیگر دہشت گرد تنظیموں کی موجودگی پر افغان عبوری حکومت کو بارہا اپنے سنگین تحفظات سے آگاہ کیا، مگر کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہ ہو سکی۔ پاکستان نے افغان عبوری حکومت کو افغانستان سے دہشت گردی کے حوالے سے جو واضح ٹھوس ثبوت بھی فراہم کیے، لیکن اس کے باوجود افغان عبوری حکومت نے پاکستان کے سنگین تحفظات پر کوئی مثبت رد عمل نہیں دیا۔ پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا بے دریغ استعمال عالمی معاہدوں کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، اور افغان عبوری حکومت نے جو دوحہ میں عالمی برادری سے امن معاہدہ کیا تھا، اس کی بھی یہ صریحاً خلاف ورزی ہے، جس میں افغان عبوری حکومت نے یہ تسلیم کیا تھا کہ وہ افغان سرزمین کو پاکستان سمیت کسی بھی دوسرے ملک کے لیے دہشت گردی کے حوالے سے استعمال نہیں کرنے کی اجازت دے گی۔ لیکن یہ ویڈیو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ افغان عبوری حکومت نہ صرف اپنے عالمی وعدوں کو پورا کرنے میں ناکام رہی ہے، بلکہ وہ دہشت گردوں کو مکمل سہولت کاری کا بھی جو سہولت فراہم کر رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ رانا شہزاد السلام، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے ہوشربا ویڈیو جو ہے یہ منظر عام پر آ گئی ہے، اور اس ویڈیو کے اندر باقاعدہ طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ تحریک طالبان افغانستان کے جو دہشت گرد ہیں وہ پاکستان کے اندر پاکستانی چیک پوسٹوں پر حملے کے حوالے سے جو ہے وہ منصوبہ بندی کر رہے ہیں، اور اس منصوبہ بندی کے اندر یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ افغانستان کے جو سرزمین ہیں وہ مسلسل پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور ابھی آپ کو آگاہ کریں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں پاکستان کی معاشی صورتحال میں بہتری کے لیے سعودی عرب نے کلیدی کردار ادا کیا ہے، دونوں ملکوں کے تعلقات مختلف شعبوں میں مستحکم ہو رہے ہیں، بھرپور ساتھ دینے پر سعودی قیادت کے مشکور ہیں۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے گفتگو میں کہی۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، علاقائی امن و سلامتی اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعظم نے یوم پاکستان کی پریڈ میں شرکت پر سعودی وزیر دفاع کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انہیں سول ایوارڈ نشان پاکستان ملنے پر مبارکباد دی۔ محمد شہباز شریف نے خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان کے منتظر ہیں۔ محمد شہباز شریف نے سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے خصوصی سہولت کونسل کے کردار کو اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا کہ سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے ون ونڈو آپریشن کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی اور معاشی تعاون بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ سعودی وزیر دفاع نے محمد شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دیتے ہوئے نئے خواہشات کا اظہار کیا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے حالیہ دورہ سعودی عرب کا ذکر کرتے ہوئے وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان نے کہا کہ دونوں ملکوں کے دفاعی تعلقات کے فروغ کے حوالے سے یہ دورہ انتہائی اہم تھا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز نے راولپنڈی میں ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات کے فروغ اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف نے پاکستان کا دورہ کرنے پر سعودی وزیر دفاع کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تاریخی اور مضبوط برادرانہ تعلقات ہیں۔ سعودی عرب اور پاکستان ہمیشہ ایک دوسرے کے خیر خواہ رہے ہیں۔ انہوں نے یوم پاکستان پریڈ میں بطور مہمان خصوصی مدعو کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ سعودی وزیر دفاع نے یوم پاکستان کے مرکزی تقریب میں مسلح افواج کی پریڈ کا مشاہدہ کیا اور افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ سعودی وزیر دفاع پاکستان کے ایک روزہ دورے کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے انہیں نور خان ایئر بیس پر رخصت کیا۔
وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ معاشی سفارتکاری پر توجہ مرکوز ہے، ملک کی ترقی اور سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے تمام توانائیاں بروئے کار لائیں گے۔ لندن میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ برسلز میں جوہری توانائی سربراہی اجلاس میں عالمی رہنماؤں سے مفید ملاقاتیں ہوئیں۔ تفصیل رضوان عارف سے۔ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ اب دنیا نیوکلیئر اور ہائیڈرو انرجی کی طرف جائے۔ برسلز میں جوہری توانائی کے حوالے سے ہونے والے اجلاس میں اہم نکتہ اٹھایا جس کی عالمی رہنماؤں نے بھی تائید کی۔ انہوں نے کہا کہ جوہری توانائی کے محفوظ استعمال سے متعلق اپنے تجربات دنیا کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہیں۔ پاکستان کی ویژن تھی نیوکلیئر انرجی کے حوالے سے، وہ اس وقت اور اگلے ڈیکڈز میں دو تین دہائیوں میں بہت ہی اس کے اوپر سرویلنس اور فوکس رہا دنیا کا، لیکن آج کلائمیٹ چینج کی وجہ سے وقت آ گیا ہے کہ اب ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ ہائیڈرو اور نیوکلیئر انرجی آر دی سیفسٹ جو ہے وہ سورس آف انرجی ہیں، اینڈ دے آر دا بیسٹ فار میٹیگیٹنگ کلائمیٹ چینج کی پرابلمس۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ ترک وزیر خارجہ سمیت عالمی رہنماؤں سے برسلز میں ملاقات ہوئی۔ ترکیہ کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون پر بھی بات چیت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ چین اور ترکیہ نے ہر مشکل میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔ برسلز میں ہم نے سائیڈ لائنز پہ 5 بائی لیٹرل میٹنگ کی الحمدللہ۔ آذربائیجان کے فورن منسٹر صاحب سے میٹنگ ہوئی، ترکی کے وزیر خارجہ صاحب سے تھی، ترکی ہمارا دیرینہ دوست ہے۔ تیسری بائی لیٹرل تھی وہ ڈائریکٹر جنرل IAEA کے ساتھ تھی۔ چوتھی میٹنگ جو میری بائی لیٹرل ہوئی وہ UAE کے منسٹر آف انرجی صاحب کے ساتھ ہوئی۔ 5ویں میٹنگ جو تھی وہ بڑی سبسٹینٹو تھی، اور وہ میری بائی لیٹرل میٹنگ اپنی ٹیم کے ساتھ چائنا کے نائب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ تھی۔ ہم نے بڑی تفصیل کے ساتھ مختلف جو ہمارے فیوچر روڈ میپس ہیں اور اپنے جو اکنامک ڈائیلاگس جو ہوئے ہیں اس کو پارٹنرشپ میں کنورٹ کرنے کے لیے، اور اپنی ٹریڈ والیوم جو کہ ہماری پری کمیٹڈ ہے پچھلی گورنمنٹ میں بھی اس کی اناؤنسمنٹ ہے، ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے بھرپور تعاون کا انہوں نے مجھے عندیہ دیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کو مشکل معاشی حالات سے نکالنے کے لیے روڈ میپ تیار ہے، بہت جلد عوام کو مہنگائی سے ریلیف دیں گے۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ٹی بی کے مؤثر علاج اور بچاؤ کے حوالے سے آگاہی فراہم کرنے اور بیماری سے بچاؤ کے لیے آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں دن منایا جا رہا ہے۔ تفصیل فہد عزیز سے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج تپِ دق سے بچاؤ اور آگاہی کے حوالے سے دن منایا جا رہا ہے۔ دن کے منانے کا مقصد لوگوں کو تپِ دق کے مرض، پھیلاؤ اور علاج معالجہ کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا ہے۔ دنیا بھر میں روزانہ تقریباً 4,500 افراد تپِ دق کی وجہ سے جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ پاکستان میں ہر سال تپِ دق کے 6 لاکھ کیسز رپورٹ ہوتے ہیں، جن میں سے 40,000 سے زائد لوگ انفیکشن کی وجہ سے جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ تپِ دق دنیا میں اموات کی ایک بڑی وجہ ہے۔ ٹی بی ٹیوبرکلوسس جسے کہتے ہیں، یہ ایک انفیکشن ہے، مائکروبیکٹیریم انفیکشن ہے، اور اس کا علاج ممکن ہے، اور یہ پاکستان کا شمار ان 10 ممالک میں ہوتا ہے جو ٹی بی کے ساتھ افیکٹ ہوئے ہوئے ہیں۔ اس کا علاج ممکن ہے، 6 مہینے کی دوائی کے ساتھ ریکور ہو سکتا ہے، اور اس کے جو ڈائگنوز کرنے کا طریقہ ہے وہ بلغم کا ٹیسٹ ہے، ایکس رے ٹیسٹ ہے، اور کچھ بلڈ ٹیسٹ کے ساتھ یہ ممکن ہے۔ 24 مارچ 1882 کو ڈاکٹر رابرٹ کوچ نے ٹی بی کا سبب بننے والے بیکٹیریا کو دریافت کیا تھا۔ ٹی بی کو کورونا کے بعد دنیا کی دوسری سب سے مہلک متعدی بیماری سمجھا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا مرض ہے جو پھیپھڑوں پر اثر انداز ہوتا ہے اور ہوا کے ذریعے ایک سے دوسرے شخص میں منتقل ہو سکتا ہے۔ ٹی بی لا علاج بیماری نہیں، لیکن بروقت تشخیص اور باقاعدہ علاج سے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ فہد عزیز، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ حکومت عوام کی صحت اور بہبود کے لیے کیے گئے اقدامات اور سہولیات کی فراہمی کے عزم کا اعادہ کرتی ہے۔ تپِ دق کے عالمی دن کے موقع پر وزیر اعظم نے اپنے پیغام میں کہا کہ ٹی بی کے خاتمے کے لیے جو افراد خدمات انجام دے رہے ہیں ان کو سراہتے ہیں۔ صحت عامہ حکومت کی ترجیح ہے۔ تپِ دق سے نمٹنے کے لیے مختلف اقدامات اور پالیسیز کا نفاذ عمل میں لایا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹی بی عالمی صحت کے لیے ایک چیلنج ہے، جس کی وجہ سے ہر سال بہت سی قیمتی انسانی جانیں ضائع ہوتی ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ بات اہم ہے کہ عالمی صحت کے ایجنڈے میں ٹی بی کے خاتمے کو ترتیب
بھیجی جائے اور اس حوالے سے جو وسائل درکار ہیں وہ مختص کیے جائیں۔ دنیا سے تپ دق کے مکمل خاتمے کے لیے جدت، تحقیق اور ٹیکنالوجی کا استعمال ضروری ہے۔ صحت کی معیاری اور ضروری خدمات کے عوام تک رسائی حکومت کی آئینی ذمہ داری ہے۔ تمام شہریوں کو صحت کی مساوی سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے ٹی بی کے مرض کے خلاف کوششوں میں نجی شعبے اور عالمی شراکت داروں کی کردار کو بھی سراہا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اس مرض کے تدارک کے لیے شعبہ صحت سے متعلق تمام شراکت دار اور تنظیموں سے اپیل ہے کہ وہ ہماری کوششوں میں ساتھ دیں۔ ہمیں شعبہ صحت کے نظام کو مضبوط بنانے، معیاری تشخیص اور عوام کے علاج تک رسائی بڑھانے کے اقدامات کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ آئیے مل کر یہ عہد کریں کہ ملک سے تپ دق کے خاتمے کے لیے اپنے مشن کو پورا کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی جائے گی۔ اور ابھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں غزہ میں جاری اسرائیلی دہشت گردی سے۔ صہیونی فوج نے رہائشی علاقوں پر شدید بمباری کی ہے۔ خان یونس، رفح اور دیر البلح میں رہائشی عمارتوں پر حملوں میں مزید 14 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق صہیونی حملوں میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 72 فلسطینی شہید اور 114 زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے جاری حملوں میں اب تک 32,142 افراد شہید اور 74,412 زخمی ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوترس نے رفح بارڈر کراسنگ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل غزہ میں شہریوں کے لیے انسانی امداد کی بلا روک ٹوک رسائی کو یقینی بنائے۔ وہ ایسے وقت میں دورہ کر رہے ہیں جب اسرائیل نے بین الاقوامی اپیلوں کے باوجود غزہ کے جنوبی شہر رفح میں ایک بڑا فوجی آپریشن شروع کرنے کی دھمکی دی ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایک نئی قرارداد پر ووٹنگ کو پیر تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ قرارداد کے متن میں غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ روس اور چین نے امریکہ کی طرف سے تیار کردہ پہلے متن کو ویٹو کر دیا۔ روس میں ایک کانسرٹ ہال پر حملے میں ہلاکتوں کی تعداد 133 ہو گئی ہے جبکہ 100 سے زائد زخمی ہیں۔ حملہ آوروں نے ایکسپو سینٹر میں داخل ہوتے ہی فائرنگ کر دی۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے ماسکو کانسرٹ ہال پر مسلح افراد کے حملے کے بعد قانون نافذ کرنے والے اداروں اور ہنگامی خدمات کے سربراہان سے واقعے کی تفصیلی رپورٹ طلب کی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ماسکو میں حملے کے دوران قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مشکل وقت میں پاکستان روس کے ساتھ ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے بھی ماسکو میں دہشت گرد حملے کی مذمت کی ہے۔ صدر مملکت نے صدر ولادیمیر پوتن، سوگوار خاندانوں اور روس کے عوام سے دلی تعزیت کی ہے۔ امریکہ نے ماسکو میں ہونے والے حملے کو خوفناک قرار دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہم متاثرین کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے یوم پاکستان کے موقع پر خطاب کے دوران کشمیریوں کی حمایت کرنے اور تنازع کشمیر کے ساتھ کو اجاگر کرنے پر صدر آصف علی زرداری کا شکریہ ادا کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں صدر پاکستان کے بیان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر کے نصب العین کی حمایت کرنے پر کشمیری عوام پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے لوگوں کو پختہ یقین ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں پاکستان انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ سری نگر، بانڈی پورہ، ڈوڈا اور مقبوضہ جموں کشمیر کے دیگر علاقوں میں ایک بار پھر پوسٹر چسپاں کیے گئے جن میں یوم پاکستان کے موقع پر پاکستانی عوام اور حکومت کے ساتھ اظہار یکجہتی اور مبارکباد کے پیغامات درج تھے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے آزاد جموں کشمیر شاخ کے کنوینر محمود احمد ساغر، محمد فاروق رحمانی اور غلام محمد صفی سمیت دیگر رہنماؤں نے ایک مشترکہ بیان میں پاکستان کے عوام اور حکومت کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری جدوجہد تحریک پاکستان کا تسلسل ہے۔ دوسری جانب مقبوضہ جموں کشمیر کی ہائی کورٹ نے کالے قانون پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت 4 بے گناہ کشمیریوں کی نظر بندی کو کالعدم قرار دیتے ہوئے ان کو فوری رہائی کا حکم دیا ہے۔ بھارتی فوج کے سری لنکا سے شکست کے بعد انخلا کو 24 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ 1983 سے 2009 تک بھارتی خفیہ ایجنسی را نے 20,000 تامل ٹائیگرز کو تربیت دینے کے ساتھ ساتھ ان کو اسلحہ بھی فراہم کیا۔ جون 1987 میں سری لنکا کے تامل ٹائیگرز کے خلاف آپریشن آزادی شروع کیا جس کے خلاف بھارتی بحریہ اور فضائیہ نے تامل باغیوں کو اسلحہ اور امداد دی۔ سری لنکا کے بار بار مذمت اور احتجاج کے باوجود ہندوستان تامل باغیوں کی پشت پناہی سے باز نہ آیا۔ جولائی 1987 میں سری لنکا سے جبراً معاہدے کے ذریعے امن کے نام پر 80,000 بھارتی فوجی جافنا میں اتار دیے۔ جنرل سندر جی نے راجیو گاندھی کو 2 ہفتوں میں تامل باغیوں کے خاتمے کا یقین دلایا لیکن 3 سال گزرنے کے باوجود بھارتی فوج کو شرمناک شکست کا سامنا رہا۔ آپریشن پون کے نتیجے میں 27,000 سری لنکن شہری، 5,000 سری لنکن فوجی جبکہ 3,000 سے زائد بھارتی فوجی اکھنڈ بھارت کے خواب کا ایندھن بنے۔ سری لنکا میں بھارتی فوج نے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی جن میں لوٹ مار، قتل عام اور اجتماعی زیادتیاں شامل ہیں۔ ڈبل گیم پالیسی کے تحت بھارت نے سری لنکا اور تامل باغیوں کو اپنے مضمون مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ بھارتی فوج کی سری لنکا کے اندرونی معاملات میں بیجا مداخلت نے خانہ جنگی کو اگلے 20 سالوں تک طول دے دیا۔
امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہیومن رائٹس رپورٹ 2022 میں بھارت میں مذہبی پابندیوں کے بارے میں اظہار تشویش کرتے ہوئے بھارت کو مذہبی آزادی کے حوالے سے ایک تشویشناک ملک قرار دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد سے بھارت میں صرف ہندوتوا نظریے کو پروان چڑھایا گیا ہے۔ مودی کی انتہا پسند پالیسی کی وجہ سے بھارت کو سیکولر ملک کی بجائے صرف ہندو ملک ہی کہا جا سکتا ہے۔ پچھلے سال بھارت میں اقلیتوں پر بہت ظلم ڈھائے گئے، جن میں ان کو ان کے بنیادی حقوق سے محروم کرنا اور ان کا قتل عام شامل ہے۔ رپورٹ کے متن کے مطابق بھارت میں سب سے زیادہ مسلمانوں اور عیسائیوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ بی جے پی کی انتہا پسندی سے سب سے زیادہ مسلمان، عیسائی اور دلت متاثر ہو رہے ہیں۔ انسانی حقوق کی تنظیم اور ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھارت میں اقلیتوں پر مظالم کا سختی سے نوٹس لیا۔ بی جے پی کے دور حکومت میں مذہبی آزادی کے تحفظ کے حوالے سے بھارت میں مزید 11 پوائنٹس کی کمی دیکھی گئی ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ بھارت کو دنیا کے تشویشناک ممالک کی فہرست میں شامل کیا جائے۔ افغانستان میں طالبان کی ناقص پالیسیوں، جنگ اور غربت کے باعث چائلڈ لیبر میں اضافہ ہوا ہے۔ طالبان حکومت نے بچوں کی آزادی اور بچپن کو چھین کر ان کو اپنے حقوق کی تکمیل کے مواقع سے محروم کیا ہے۔ افغانستان میں لاتعداد بچے اینٹوں کی تیاری، قالین کی بنائی، تعمیرات، کانکنی اور کھیتی باڑی کا کام کر رہے ہیں۔ باقی بچے سڑکوں پر بھیک مانگ رہے ہیں اور کچرا جمع کر رہے ہیں۔ غیر ملکی فلاحی تنظیم کے مطابق افغانستان میں 20 لاکھ سے زائد افراد، جن میں سے 50% بچے ہیں، کو فوری انسانی امداد کی ضرورت ہے۔ مزدور بچوں کا کہنا ہے کہ معاشی مسائل کی وجہ سے وہ ایسے خطرناک کام اور مزدوری پر مجبور ہیں۔ امریکی محکمہ لیبر کی رپورٹ کے مطابق افغان مزدور بچے جسمانی چوٹوں، صحت اور نفسیاتی مسائل کا بھی شکار ہیں۔ ایک سروے کے مطابق 2022 میں خواتین کے زیر قیادت 29% گھرانوں میں کم از کم ایک بچہ چائلڈ لیبر کا شکار تھا، جو کہ 2021 میں 19% سے زیادہ ہے۔ افغان حکومت کی جانب سے بنیادی ضروریات کی فراہمی میں ناکامی کی وجہ سے افغانستان کے بچے لیبر فورس میں شامل ہو رہے ہیں۔ مسائل کی کمی کی وجہ سے معیشت ناکام ہو گئی ہے اور افغان بچے زبردستی یہ کام کرنے پر مجبور ہیں۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ رمضان میں ریلیف فراہمی کے لیے کوشاں ہیں۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے رمضان ریلیف پیکج بڑھا کر 12.5 ارب روپے کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی سربراہی میں پنجاب کے عوام کی خدمت کا سلسلہ جاری ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر عوام کو اشیاء خورونوش ارزاں نرخوں پر فراہم کی جا رہی ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ رمضان بازاروں اور یوٹیلیٹی سٹورز کا معائنہ کر رہے ہیں۔ عام آدمی کی مشکلات کا احساس ہے، جلد مہنگائی پر قابو پا لیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب حکومت کا رمضان المبارک میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے بڑا قدم۔ محکمہ زراعت نے 51 فیئر پرائز شاپس قائم کی ہیں، جہاں پر صارفین کو اشیاء کی خریداری پر 25% سبسڈی دی جا رہی ہے۔ راولپنڈی سے رپورٹ کریں گے چوہدری مظہر۔ راولپنڈی میں ایگریکلچر فیئر پرائس شاپ پر پھل، سبزیاں اور دالوں سمیت 13 اشیاء ضروریہ اوپن مارکیٹ سے کم نرخوں پر دستیاب ہیں اور ان پر 25% سبسڈی دی جا رہی ہے۔ معیاری اور سستی اشیاء ضروریہ کی فراہمی سے عوام کو زبردست سہولت میسر آ رہی ہے۔ باہر تو بہت چیزیں مہنگی ہیں، مریم نواز کا شکریہ، انہوں نے ہمارے لیے سوچا، بہت اچھی پرائز ہیں اور سستی بھی ہیں، غریب بندہ خرید سکتا ہے ان چیزوں کو۔ رانی سیب لیا میں نے 1 kg، یہ مارکیٹ میں تقریباً 420-30 روپے کلو ہے، ادھر مجھے ملا ہے 226 روپے کلو۔ ایرانی کھجور مارکیٹ میں 600-550 روپے کے جی ہے، یہ میں نے 330 روپے کے جی لی ہے۔ ایگریکلچر فیئر پرائس شاپ پر عوام کی سہولت کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ محکمہ زراعت کی فیئر پرائس شاپ میں مارکیٹ کمیٹی کا عملہ موجود ہے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریلیف دیا جا سکے۔ 13 اسینشل ہماری جو ایگریکلچر کموڈیٹیز ہیں، آلو، پیاز، ٹماٹر، کدو اور دیگر ہماری جو گھریلو کچن کے استعمال کی چیزیں ہیں، اس میں ہمارا یہ ہے کہ ہم 25% لیس ہول سیل ریٹ کے اوپر یہاں پر چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں۔ اور اس میں جو دوسری چیز یہ ہے کہ ہم اے گریڈڈ کوالٹی پرووائڈ کر رہے ہیں اپنی ایگریکلچر فیئر پرائس شاپ کے اوپر، تاکہ عوام کو کسی قسم کی کوئی مسئلہ درپیش نہ ہو اس کی کنزمپشن کے حوالے سے۔ فیئر پرائس شاپ پر صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک اشیاء کی فراہمی جاری ہے، جس سے شہریوں کی کثیر تعداد مستفید ہو رہی ہے۔ چودھری مظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی۔ ایوان صدر اسلام آباد میں ہونے والی خصوصی تقریب میں صدر آصف علی زرداری نے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات کو سول اعزازات دیے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ تقریب میں صدر آصف علی زرداری کی جانب سے وطن عزیز کے لیے گراں قدر خدمات انجام دینے پر مختلف شخصیات کو نشان امتیاز، ہلال شجاعت، ہلال امتیاز، ہلال قائد اعظم، ستارہ پاکستان، ستارہ شجاعت، ستارہ امتیاز، ستارہ قائد اعظم،
तमगा शुजात, तमगा इम्तियाज और सदारती अवार्ड बराए हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया। इन शख्सियात ने तालीम, साइंस, इंजीनियरिंग, तिब, अदब, सहाफत, समाजी खिदमात और सियासत समेत मुख्तलिफ शोबों में नुमाया मकाम हासिल किया। सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने राजा मोहम्मद ज़फ़रुल हक को निशान इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया है। सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने सईद कायम अली शाह को निशान इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया। सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने जनाब इफ्तिखार हुसैन आरिफ को निशान इम्तियाज़ का एजाज़ अता किया। सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने प्रोफेसर अनवर मसूद को हिलाल इम्तियाज़ अता किया। जनाब सुहेल सरवर वड़ाइच को सदारती एजाज़ बराए हुस्न कारकर्दगी अता किया है। अवामी खिदमत के शोबे में ग्रां कदर खिदमत अंजाम देने वालों को भी अवार्ड से नवाजा गया। दिए जाने वाले अवार्ड्स में 7 निशान इम्तियाज, 1 हिलाल शुजात, 32 हिलाल इम्तियाज, 9 हिलाल कायद आज़म, 20 सितारा शुजात, 15 सितारा इम्तियाज, 4 तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी, 2 सितारा कायद आज़म, 3 तमगा शुजात और 18 तमगा इम्तियाज शामिल हैं। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मनाज़र इस वक्त आप देख रहे हैं विहाड़ी के। आपको आगाह करें कि वफाकी वज़ीर रियाज़ हुसैन पीरज़ादा ने विहाड़ी में यूटिलिटी स्टोर का दौरा किया है और वहाँ पर आवाम को दस्तयाब सहूलियात और अशियाए खुरनोश की फराहमी की सूरत हाल का जायज़ा लिया है। वफाकी वजीर हाउसिंग एंड वर्क्स रियाज हुसैन पीरज़ादा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आवाम की खुशहाली के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। वफाकी वजीर रियाज हुसैन पीरज़ादा ने विहाड़ी में यूटिलिटी स्टोर्स का दौरा किया। वफाकी वजीर ने आवाम को दस्तयाब सहूलियात और अशिया खुरनोश की फराहमी की सूरत हाल का जायज़ा लिया। आपको आगाह करें कि वजीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर तमाम वफाकी वज़रा और तमाम मेंबरान कौमी असम्बली जो हैं वो अपने अपने हल्कों का दौरा कर रहे हैं और लोगों को मयारी अशिया की फराहमी का जायज़ा ले रहे हैं ताकि रमज़ानुल मुबारक के इस मुक़द्दस महीने के अंदर लोगों तक जितनी भी सहूलत जो है वो पहुँचाई जा सकती है उसको पहुँचाया जाए। आपको आगाह करें कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर ख़ुसूसी तौर पर रमज़ानुल मुबारक के अंदर यूटिलिटी स्टोर में रिलीफ पैकेज जो है उसको भी बढ़ाया गया है। इस मौके पर रियाज़ हुसैन पीरज़ादा ने मीडिया से भी गुफ्तगू की है, आपसे शेयर करते हैं। दिलाता हूँ कि पाकिस्तान की गरीब अवाम जिनका चूल्हा बिल्कुल बुझा हुआ था और जिसके लिए अवाम ने अपना रद्द-ए-अमल भी दिखाया, लेकिन उसके बावजूद हम अपनी मेहनत और कोशिश में इसी तरह रवा दवा रहेंगे और वक्तन फ़क्तन ये चेक होता रहेगा। और ये जो सस्ता बाज़ार, जो जुम्मा बाज़ार, सस्ते बाज़ार और ये यूटिलिटी स्टोर पर हर किस्म का मेयार जो है इस वक्त मैंने देखा है कि यहाँ के अफसरान यूटिलिटी स्टोर के जो हैं बड़े मुस्तैद हैं और बड़ी जाफिशानी से और मुल्क की खिदमत के जज्बे से मेहरबानी की है इन्होंने। और मुझे खुशी होगी और वज़ीर आज़म साहब को रिपोर्ट भी देनी है, तो इंशाल्लाह मैं जो आज स्टोर मैंने विज़िट की है, मैं उम्मीद करता हूँ कि सारे स्टोर जो हैं यहाँ पे हमारे मुल्क के अंदर वज़ीर आज़म साहब के हुक्म पर यकीनन उस पर अमल दरामद हो रहा है और होगा। बेनज़ीर इंडिपेंडेंट सपोर्ट प्रोग्राम में जो पैसा इन्हांस किया गया, गरीब औरतों को घर तक जो पैसे आए और ये जो रमज़ान पैकेज में ये पंजाब गवर्नमेंट ने जो किया, मरियम नवाज साहिबा ने, तो ये सारा इस वक्त आप देख रहे हैं कि कोशिश है कि पाकिस्तान को मुश्किल वक्त से निकाला जाए। इंशाअल्लाह 2 साल के अंदर अंदर हमारी हुकूमत की कोशिश है भी शहबाज साहब की और मुस्लिम लीग की कि हम मेहनत करें और आवाम की जो तकलीफ़ है जिसकी वजह से हमने कीमत भी अदा की है। शहबाज शरीफ साहब और मियाँ नवाज शरीफ साहब के मुस्लिम लीग ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के लिए खड़े हुए हैं। हमारी जमात वज़ीर आज़म की हिदायत के मुताबिक, और ये क्योंकि ख़ुद भी वो आराम से नहीं बैठते, हर जगह क्वेटा जा रहे हैं, कभी पेशावर जा रहे हैं और ये सैलाब ज़दगान की मदद के लिए, बेवाओं की मदद के लिए, यतामा और मस्कीन लोगों के लिए बेनज़ीर इंडिपेंडेंट सपोर्ट प्रोग्राम में जो पैसा इन्हांस किया गया, गरीब औरतों को घर तक जो पैसे आए और ये जो रमज़ान पैकेज में ये पंजाब गवर्नमेंट ने जो किया, मरियम नवाज साहिबा ने। वफाकी वज़ीर रियाज़ हुसैन पीरज़ादा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर आवाम को बेहतरीन रिलीफ देना हमारी ज़िम्मेदारी है और कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को उनकी दहलीज़ पर मयारी अशिया की फराहमी को यकीनी बनाएं।
नाज़रीन, ईवानी सदर इस्लामाबाद में होने वाली खुसूसी तकरीब में सदर आसिफ अली जरदारी ने मुख्तलिफ शोबे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात को सिविल एज़ाज़ात दिए। नाज़रीन, आगे बढ़े और आपको बताएं कि समंदर पार पाकिस्तानियों ने भी यौम पाकिस्तान कौमी जोश व जज्बे के साथ मनाया और अपने वतन से वालेहाना मोहब्बत का इजहार किया। यौम पाकिस्तान पर समंदर पार पाकिस्तानियों का कहना था कि पाकिस्तानी जहाँ भी रहें उनका दिल अपने वतन के साथ धड़कता है और यह जज्बा हमारी असास और बुजुर्गों की मेरास है। सच है कि हम दयारे गैर में हैं, पाक वतन से कोसों दूर, मगर ये भी सच है कि हम दुनिया के किसी कोने में, हमारे सीनों में दिल नहीं। पाकिस्तान धड़कता है, हमारी सांसों में मचलते जज्बे का नाम पाकिस्तान। मुल्क कोई भी हो, देश कोई भी हो, हम सब के दिल की एक ही आवाज, पाकिस्तान जिंदाबाद। पेरिस में पाकिस्तानी सफारत खाने में सफ़ीर आसिम इफ्तिखार अहमद को बेहतरीन अवामी खिदमात पर पाकिस्तान सिविल अवार्ड तमग़ा इम्तियाज़ अता करने की तकरीब मुनक़्क़िद हुई। इस अवार्ड का ऐलान सदर पाकिस्तान ने 14 अगस्त 2023 को किया था। आसिम इफ्तिखार अहमद को सफारत खाना पेरिस में तैनात हेड ऑफ मिशन ने सदर पाकिस्तान की तरफ से दिया गया तमग़ा इम्तियाज़ मेडल लगाया। इस मौके पर पाकिस्तान के दोस्त ममालिक के सुफरा भी मौजूद थे। हाज़रीन से खिताब करते हुए आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा कि दियार गैर में बसने वाले पाकिस्तानी ही पाकिस्तान के असल सफ़ीर हैं। तमाम पाकिस्तानी कम्युनिटी अपने ताल्लुकात फ्रेंच कम्युनिटी के साथ इस्तवार करें। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कम्युनिटी अपनी नौजवान नस्ल को पाकिस्तान की कल्चर से मुतारिफ करवाएं ताकि दुनिया भर में ये नस्ल पाकिस्तान की बेहतर अंदाज में नुमाइंदगी कर सके। बैरूत में पाकिस्तान के सिफारत खाने में यौम पाकिस्तान के मौके पर परचम कुशाई की तकरीब हुई। लबनान में पाकिस्तान के सफ़ीर सलमान अतर ने कौमी परचम लहराया। अपने खिताब में सफ़ीर ने जद्दोजहद आज़ादी में करारदाद पाकिस्तान की अहमियत पर रोशनी डाली। उन्होंने लबनान के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया। तकरीब में पाकिस्तानी कम्युनिटी के सरकर्दा शख्सियात, ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता लबनानी शहरियों, मीडिया के नुमाइंदों, सफारत खाने के अमले और उनके अहले खाना ने शिरकत की। गवादर के अवाम ने 20 मार्च को गवादर पोर्ट अथॉरिटी की इमारत पर दहशतगर्द हमले की शदीद मजम्मत करते हुए कामयाब ऑपरेशन करते हुए हमला नाकाम बनाने पर पाक फौज को खराज तहसीन पेश किया है। कल जो हमारे फौज के साथ दहशतगर्द वाक़या इन दहशतगर्दों ने किया है, हमारे फौज को मैं सुर्ख सलाम करता हूँ कि फौजी जवानों ने बड़े नौजवानी से इन लोगों का मुकाबला किया। पाक फौज का मेहनतवार है कि कल ये मंसूबा नाकाम हुआ। ग्वादर में कल जो वाक़या हुआ है वो नहीं होना चाहिए। ग्वादर का अमन खराब नहीं होना चाहिए। पूरे पाकिस्तान में जो है फिस्क फसाद किसी किस्म का भी नहीं होना चाहिए। तो इधर ग्वादर आज से ही बिकता नयाबादा आइए सदमा मार बास मर्दमा बिकता कई बड़े आज से बातें मबिया और देखिए जो अव्वल ना की खतरनाक की दहशतगर्दी भी तो आया नहीं भी मर इंसान बाज सदमा आस्ते बातें आ भी कम बे आ भी जीवन दहशतगर्दी मबी चेक आ भी शनि वतुआ से नुकसान ये वो कसा पायदा न दिए पायदे ये दहशतगर्दी ये फसाद ये दूसरी ये पायदा ने शदीद अवाम नुकसान दे गई। खुसूसी सरमाकारी सहूलत काउंसिल के तहत फॉर्म ग्रो की ज़राअत और मवेशियों से मुतालिक सरगर्मियाँ जारी हैं। पाकिस्तान के ज़राअत को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के लिए खुसूसी सरमाकारी सहूलत काउंसिल ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के जरिए अमली इक़दाम कर रही है। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव का मकसद पाकिस्तान में ग़ज़ाई किल्लत को ख़त्म करना, ग़ज़ाई अजनास के दरामदात को कम करना और बरामदात को बढ़ाना है। प्रिसिशन एग्रीकल्चर का तरीका फसल की पैदावार को बेहतर बनाने और आला टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए मजदूरी के वक्त को कम करने और खादों और आबपाशी के अमल को मौसर इंतज़ाम को यकीनी बनाने के लिए अपनाया गया है। बलूचिस्तान में भी यौम पाकिस्तान पूरे जोश व खरोश के साथ मनाया गया और मुख्तलिफ तकारीब का इनेकाद किया गया। तुर्बत डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस के अहाते में परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद हुई और वतन अजीज़ की तरक्की और सलामती के लिए दुआ की गई। FC पब्लिक स्कूल तुर्बत में भी प्रोग्राम्स का इनेकाद किया गया जिसमें बच्चों ने मिली नग़मे पेश किए। मकरान स्काउट्स की जानिब से डंक के स्कूल में बच्चों की तरफ से तकारीर और टबलो पेश किए गए। प्रोग्राम के शुरा में FC की जानिब से इनामात तकसीम किए गए। गर्ल्स कैडेट कॉलेज तुर्बत की तालिबात ने FC हेडक्वार्टर का दौरा किया जहाँ पर उन्होंने असलहे की नुमाइश देखी और यादगार शहदा पर फातिहा खानी की। दर्श स्काउट की जानिब से बलंगोर के स्कूल में यौम पाकिस्तान की मुनासबत से परचम कुशाई की तकरीब हुई। पंजगोर के बॉर्डर चीदगी में अवाम और FC बलूचिस्तान साउथ पंजगोर राइफल्स ने मिलकर प्रोग्राम का इनेकाद किया और गाड़ियों की रैली निकाली जिसमें बॉर्डर से मुंसलिक कारोबारी अफराद और मकामी लोग शामिल हुए।
कैडेट कॉलेज खारान में भी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी कमांडेंट खारान थे। प्रोग्राम में कॉलेज के बच्चों ने तकरीर की और कौमी लीडर्स की कुर्बानियों को याद किया। दालबदीन राइफल्स की जानिब से भी तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसमें दिन का आगाज़ परचम कुशाई से हुआ, जिसके बाद FC और आवाम की जानिब से रैली निकाली गई। स्कूल के बच्चों को मुख्तलिफ असलहे की भी नुमाइश कराई गई और इलाके के बच्चों के लिए FC की जानिब से क्रिकेट टूर्नामेंट का भी इनेकाद किया गया। पाक फौज की जानिब से शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके में रान शाह, शेवा, स्पनवाम और खारकम शमाली में यौम पाकिस्तान मिली जोश जज्बे से मनाया गया। तकरीबात का आगाज़ परचम कुशाई से हुआ और दिन की तारीखी अहमियत और रहनुमाओं के अनथक मेहनत और कोशिशों का खराज तहसीन पेश किया गया। तलबा और तालिबात और नौजवानों ने यौम पाकिस्तान के हवाले से तकारीर, मिली नगमे और फ्लैग मार्च में हिस्सा लिया। शुरका ने इस अज़्म का अदा किया कि वतन अज़ीज़ की तरक्की और खुशहाली में अपना किरदार अदा करेंगे। पाक फौज की जानिब से जनूबी वज़ीरिस्तान में भी यौम पाकिस्तान मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। यौम पाकिस्तान के हवाले से पूरे जनूबी वज़ीरिस्तान में तकरीबात मुनक़्क़िद की गई। तकरीबात का आगाज़ परचम कुशाई से किया गया। तकरीबात में यौम पाकिस्तान की तारीख़ी अहमियत और रहनुमाओं की अनथक मेहनत और कोशिशों को खराज तहसीन पेश किया गया। तलबा और तालिबात ने कौम पाकिस्तान के हवाले से तकरीर, मिली नग़मे, फ्लैग मार्च और खेलों के मुकाबलों में हिस्सा लिया। इलाका उमायदीन, तलबा और तालिबात और नौजवानों ने वतन अज़ीज़ के दिफा में पाक फौज के किरदार को सराहा। यौम पाकिस्तान की मुनासबत से पंजाब आर्ट्स काउंसिल मरी में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्ररी ने कहा कि करारदाद पाकिस्तान को अगर रूह पाकिस्तान कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। यही वो दिन था जब पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई। उन्होंने कहा कि ज़रूरत इस अम्र की है कि नौजवान नस्ल को जद्दोजहद पाकिस्तान के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों से रूशनास कराया जाए। इस मौके पर आर्ट गैलरी में तहरीक पाकिस्तान के हवाले से तस्वीरी नुमाइश का भी इफ्तिताह किया गया। तकरीब में सिविल सोसाइटी और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। वज़ीर आज़म की तरफ से यूटिलिटी स्टोर्स के ज़रिए दिए जाने वाले रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत जेहलुम के शहरी 19 बुनियादी चीज़ें बाजार की निस्बत सस्ते दामों खरीद रहे हैं। तफसील बता रहे हैं जेहलुम से नईम अख्तर भट्टी। वज़ीर आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत ज़िला जेहलम के यूटिलिटी स्टोर पर 19 बुनियादी चीज़ों पर 30% तक रियायत दी गई है, जिससे जेहलम के शहरी भरपूर इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत आम सार्फिन को 10 किलो आटे का थैला 648 रुपए, घी 335 रुपए और चीनी 109 रुपए फी किलो दस्तियाब है, जो कि जिला भर के तमाम यूटिलिटी स्टोर पर वाफर मिकदार में मौजूद है। बहुत मेहरबानी वज़ीर आज़म दी जेड़ा रियायत कीती ने सौदे दी ते आटे दी। अल्लाह ताला ने खुश रखे, अल्लाह ने सेहत देवे, किसी बंदे ने कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छी तो लिया है, सान तो अच्छा मिला, अच्छा लगा स्टोर पे सहूलत है। शुक्र है इन्होंने इन्होंने इतना किया। बिल्कुल सस्ता दे रहे हैं, सही दे रहे हैं। समझे गल, हमारे साथ तो बहुत अच्छे जा रहे हैं, बिल्कुल सही रेट पे सामान दे रहे हैं। वज़ीर आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत आम सार्फिन को खुदनी तेल, सफ़ेद चना, दाल चना और चावल पर 25 रुपए, जबकि चाय की पत्ती पर 100 रुपए तक भी रियायत दी जा रही है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड अफराद सारा साल 20 किलो आटा, 5 किलो चीनी, 3 किलो चावल समेत कुकिंग ऑयल और दालें आम बाजार से रियायती नरखों पर खरीद रहे हैं। जेहलम के शहरी आटे, घी और चीनी की खरीदारी पर दिए जाने वाली रियायत को बड़ा रिलीफ करार देने के साथ पूरी उम्मीद है कि हुकूमत खाने पीने की दूसरी चीजों की भी कीमतों में कमी लाकर आवाम को मजीद रिलीफ देगी। वज़ीर आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत आवाम की सहूलत के लिए तमाम यूटिलिटी स्टोर सुबह 8:30 बजे से लेकर रात 10 बजे तक खुले रहते हैं। नईम अख्तर भट्टी, PTV न्यूज़, जेहलम। साहिवाल बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत 90,000 से ज़्यादा ख़वातीन को 94 करोड़ 87 लाख 90,000 रुपये से ज़्यादा की अदायगी की जा रही है। रिपोर्ट कर रहे हैं खावर अली चौधरी। जिला साहिवाल में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत 90,361 रजिस्टर्ड खवातीन हैं, जिनमें से 33,536 खवातीन तहसील चिचावतनी और 56,825 तहसील साहिवाल की रजिस्टर्ड हैं। इन खवातीन को 94 करोड़ 87 लाख 90,000 से जायद रकम की अदायगी शुरू हो गई है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जिला भर की मुस्तहिक खवातीन को 3 माह की इकसात की अदायगी हो रही है। डिस्ट्रिक्ट साहिवाल में तकरीबन 90,000 बेनिफिशरीज की जो छमाही किस्त है तीसरे क्वार्टर की वो जारी कर दी गई है और ये 10,500 है। इसके अलावा इसमें कुछ ख़वातीन के बच्चों के वज़ाइफ, तालीमी वज़ाइफ भी शामिल हैं। तो मेरी ये इल्तमास है बेनिफिशरीज से भी, और हम अवेयरनेस भी दे रहे हैं कि एक तो अपने पैसे गिन के लें और रिटेलर से पूछें, और जो 817 से आपको मैसेज आता है वो एक वैलिड मैसेज है जो BISP की तरफ से उनको मौसूल होता है कि आपके
कितने पैसे आए हैं। जिला भर में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम की अदायगी के लिए तहसील साहिवाल में 41, तहसील चिचयावतनी में 20, कुल 61 रिटेलर शॉप्स बनाई गई हैं, जहां से बासानी रजिस्टर्ड खवातीन रकम की वसूली कर रही हैं। 10,500 मिला है मुझे, इनका राशन लूंगी और ईद के कपड़े लूंगी। हुकूमत का बहुत बहुत शुक्रिया। आज मुझे 23,500 रुपया मिला है, इससे मैंने रमजान का राशन और ईद के बच्चों के कपड़े लेने हैं। पर गवर्नमेंट का बहुत बहुत शुक्रिया, हमारी मदद करने के लिए प्रोग्राम को जारी रखा जाए। मुस्तहिक खवातीन को रकम की अदायगी का सिलसिला अप्रैल तक जारी रहेगा। खावर अली चौधरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, साहिवाल। रमज़ान पाकिस्तान ट्रांसमिशन में यौम पाकिस्तान के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम रखे गए। मेज़बान एहसन खान और राबिया आनम ने कौमी परचम उठा रखे थे। उन्होंने शो में मौजूद बच्चों के साथ मिलकर मिली नगमे भी गाए। अरीबा ज़िशान की रिपोर्ट। ट्रांसमिशन का आगाज तिलावत कुरान मजीद से हुआ। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की गई। ट्रांसमिशन में खुश नवेसी के सेगमेंट में वासिल शाहिद ने कुन फयकुन को खूबसूरत अंदाज में पेश किया। यौम पाकिस्तान के हवाले से मेज़बान एहसन खान और राबिया आनम ने परचम उठाए और मिली गीत गाए। ट्रांसमिशन में बुशरा अंसारी ने खुसूसी तौर पर शिरकत की और एहसन खान के साथ दिलचस्प गुफ्तगू की। पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ तो मेरी जो एसोसिएशन है, मेरे समझे मेरी ज़िंदगी का साथ है, ज़िंदगी भर का। बचपन में जब आँख खोली तो यहाँ थे और जब भी आते हैं बहुत अच्छा लगता है और आज की रमज़ान ट्रांसमिशन में आके और भी अच्छा लगा। यौम पाकिस्तान के मौके पर तकरीरी मुकाबले में पहली पोजीशन सालेह मिर्ज़ा, दूसरी पोजीशन मोहम्मद अब्दुल कादिर और तीसरी पोजीशन हसन मकबूल ने हासिल की। अज़ान मगरिब के साथ ही 12वें रोज़े की ट्रांसमिशन इख्तिताम पजीर हुई। दुरूद और सलाम की सदाएं, तिलावत कुरान पाक और मालूमात के खजीने बिखेरती रमज़ान पाकिस्तान ट्रांसमिशन अपने भरपूर अंदाज में जारी और सारी है। अरीबा ज़िशान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि 60 की दहाई में पाकिस्तानी फिल्मों और रेडियो पर हज़ारों सुरीले गीत, गज़लियात, नगमात और नातिया कलाम पेश करने वाले गुलकार सलीम शहजाद अपनी बेनाई से महरूम होते जा रहे हैं। उनका कहना है कि अरबाब इक़्तिदार और इख्तियार इलाज मुआलजे में इनकी मदद करें। मज़ीद तफसील आयशा आफरीन की इस रिपोर्ट में। दुख से ही लड़ने में, दुख से ही लड़ने में आदमी की शान है। जिंदगी का हर पल एक इम्तहान है। मुआशरे से शिकवा करती ये बेनूर होती आंखें और दर्द में डूबी ये आवाज पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के मारूफ प्लेबैक सिंगर सलीम शहजाद की है। ऊंचे सुरों में गाने वाले ये गुलकार बरसगीर के लेजेंड कव्वाल अजीम प्रेम रागी के साहबजादे हैं। आवाज में सुरों का रचाव और सोज़ोगदास के मालिक सलीम शहजाद अपने बेतवाना जिस्म, बीनाई से महरूम होती आंखों के साथ मुआशी हालात से भी जंग लड़ रहे हैं। तकरीबन 80 फिल्मों में मेरा नगमात हैं। मैंने सैकड़ों गीत गा के लोगों की महफिलें सजाई हैं। आज मेरी महफिल सजाने वाला कोई नहीं है। मेरा किसी काबिल सर्जन से इलाज करा दे, गवर्नमेंट करा दे, हुकूमत पाकिस्तान करा दे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान करा दें। JDC फाउंडेशन के रूह रवां ज़फ़र अब्बास की जानिब से सलीम शहजाद के हालात ज़िंदगी जानकर PTV के प्लेटफॉर्म से 2 लाख रुपए दिए गए हैं। उनका कहना है कि हमें फनकारों की जिंदगी में ही उनकी कदर करनी चाहिए। हम बस ये कर सकते हैं अपने इदारे की जानिब से फौरी तौर पर अभी इनको 2 लाख रुपए की हम इमदाद कर रहे हैं ताकि कम से कम ये थोड़ा संभलें और फिर इंशाल्लाह हमसे जो हो सकेगा हम इन फ्यूचर में भी इंशाल्लाह करेंगे। वतन की मोहब्बत से सरशार सलीम शहजाद ने बैरून मुल्क से ऑफर्स होने के बावजूद खुद को मुल्क की मोहब्बत में वक्फ कर दिया। न कभी किसी से मदद मांगी और न ही हिम्मत हारी, लेकिन अपनी आँखों के बुझते चिरागों के बाइस मिलने वाले इमदादी चेक पर उन्होंने PTV और JDC फाउंडेशन का शुक्रिया अदा किया। तो मैं बड़ा मशकूर हूँ PTV का कि उन्होंने मुझे कवरेज किया है। जी ज़फ़र अब्बास साहब का बेहद मशकूर हूँ। सलीम शहजाद कराची में अपनी शरीक हयात के साथ रहते हैं और अपनी बिल्डिंग में रहने वाले मासूम बच्चों के साथ वक्त गुजार कर अपने गमों को भुलाने की कोशिश करते हैं। अजीम गुलकार सलीम शहजाद पाकिस्तानी सकाफत के लिए किसी अनमोल नगीने से कम नहीं और पूरी कौम इनकी सेहत के लिए दुआ गो है। आयशा आफरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची।
ضلع قصور کی تحصیل چونیا میں الہباد اور اس کے نواحی دیہات کے باسیوں کے لیے پاک فوج کی جانب سے مفت طبی کیمپ قائم کیا گیا۔ کیمپ میں گائناکولوجسٹ سمیت متعدد اسپیشلسٹ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف نے سینکڑوں افراد کا طبی معائنہ کیا اور ان کو مفت ادویات اور غذائی سپلیمنٹس کے ساتھ ECG اور الٹرا ساؤنڈ سمیت متعدد ٹیسٹ کی سہولت بھی فراہم کی۔ طبی کیمپ میں 1300 سے زائد مریض مستفید ہوئے۔ عوام نے سال بھر دیہی علاقوں میں لگائے جانے والے فری میڈیکل کیمپس پر پاک فوج کا شکریہ ادا کیا۔ اور ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں پرندوں کا ایک ایسا بھی پارک ہے جو کہ ایشیا کا سب سے بڑا پارک ہے، اور اس پارک میں کئی نایاب پرندوں کی اقسام ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں سعید وزیر۔ جا بجا پرندوں کے چہکنے کی آوازیں کانوں میں رس گول رہی ہیں۔ یہ ہے اسلام آباد میں پرندوں کا پارک۔ 3.5 ایکڑ اراضی پر پھیلے اس پارک میں 7000 کے لگ بھگ پرندے موجود ہیں، جبکہ درجنوں نایاب نسل کے پرندے بھی یہاں پائے جاتے ہیں۔ کراؤن کرین، وکٹوریا کراؤن پیجن سمیت طوطے اور فاختائے بھی یہاں موجود ہیں۔ یہ 2013 میں بنایا گیا ہے اور پاکستان باہر سے یہاں پہ وزٹر آتے ہیں ہمارے پاس، کراچی، لاہور، گلگت بلتستان، اور اس کے علاوہ جو فارن ڈیلیگیشن آتے ہیں، گلف سے ہو گئے، مختلف دنیا، یورپ سے ہو گئے، جہاں جہاں سے بھی وزٹرز آتے ہیں۔ ماحول اتنا پیارا دیا ہوا ہے کہ واقعی ان کو پرندوں کو بھی فیل نہیں ہوتا کہ ہم کہیں ہمیں بند کیا ہوا ہے، اور بڑا خوبصورت ہے۔ اور یہ اس کی جو ان کی نسلیں جو ہیں انہوں نے بریڈنگ کر کر کے بڑھائی ہوئی ہیں، بہت پیارا ہے۔ ان نایاب اقسام کے پرندوں کو دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے کھچے چلے آتے ہیں اور ان کی سریلی آوازوں سے محظوظ ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ اچھا مجھے وہ جو وائٹ کلر کے پیکاکس ہیں اور وہ جو سب سے کلرفل ہوتے ہیں، سب سے زیادہ مجھے اچھے لگے ہیں بہت۔ ڈیلی بیسس پہ ہماری فریش ویجیٹیبلز اینڈ فروٹس آتے ہیں پیرٹس کے لیے۔ اس کے علاوہ ہمارا جو گراؤنڈ برڈس کے لیے فیڈ مکس ہے وہ بھی کسٹمائز بیسس پہ ہوتی ہے، اور پیرٹس کے لیے بھی جو ہماری فیڈ ہوتی ہے وہ ویری کرتی ہے پیرٹس ٹو پیرٹس۔ جو ہمارے ہائی فیٹ برڈز ہیں، ہائی انرجی برڈز ہیں، ہائی پروٹین برڈز ہیں، ان کے اکارڈنگلی ہم ان کو دیتے ہیں۔ ان پرندوں کی نگہداشت کے لیے یہاں ماہرین موجود ہیں جو ان کی دیکھ بھال کو یقینی بناتے ہیں اور ان کی افزائش نسل کے لیے ہر قسم کی سہولیات مہیا کرتے ہیں۔ سعید وزیر، PTV نیوز۔ السلام علیکم ناظرین، ویدر اپڈیٹ کے ساتھ میں ہوں قاسم علی۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا، تاہم گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہا۔ اور اب گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کی بات کریں گے، جو کہ کچھ یوں رہی۔ شہید بے نظیر آباد میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، چھور اور مٹھی میں 38، سکرن میں بھی 38، جبکہ لسبیلا میں 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔ السلام علیکم، کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں محمد انیس۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی موجودہ سلیکشن کمیٹی تحلیل کر دی گئی ہے۔ ترجمان PCB کے مطابق نئی کمیٹی کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ نئی کمیٹی ٹیم کے انتخاب کے لیے میرٹ پر آزادانہ فیصلے کرے گی۔ سلیکشن کمیٹی کے فیصلے میرٹ پر اور سب کے سامنے ہوں گے۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے PCB کے وسائل میں اضافے کا پلان طلب کر لیا۔ لاہور میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے تمام ڈائریکٹرز کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے محسن نقوی نے بورڈ کے ریونیو میں اضافے کے لیے متعلقہ ڈائریکٹرز کو ہدایات دیں۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو بہتر بنایا جائے تاکہ کھلاڑیوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات میسر ہوں۔ کرکٹ کے فروغ کے لیے ہر سطح پر جامع حکمت عملی ترتیب دی جائے۔ اجلاس میں PSL کو زیادہ دلچسپ بنانے اور خواتین کرکٹرز کے لیے PSL شروع کرنے کی تجاویز پر غور کیا گیا۔
इंटर कॉलेजिएट रमजान T20 कप के दूसरे रोज 4 मैचेस खेले गए। पंजाब कॉलेज ने सुपीरियर कॉलेज को 158 रन के भारी मार्जिन से हरा दिया। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया। लाहौर में खेले गए मैच में पंजाब कॉलेज ने मुकर्रर 20 ओवर्स में 3 विकेटों पर 204 रन बनाए। उबैद शाहिद ने 83 रन की नॉट आउट इनिंग्स खेली। हैदर शाहजहां ने 69 रन बनाए। सुपीरियर कॉलेज की जानिब से मोहम्मद मोहसिन मंजूर ने 2 विकेटें हासिल की। हदफ के ताक़ुब में सुपीरियर कॉलेज की टीम 14.5 ओवर्स में 46 रन पर ढेर हो गई। सरफराज रियासत 15, अहमद सईद 11 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। पंजाब कॉलेज के अहमद आरिफ ने 2 रन के एवज 4 खिलाड़ियों को आउट किया। मोहम्मद जुनेद ने 2 खिलाड़ियों को चलता किया। दीगर मैचेस में फ्रॉबिल्स ने MCB F73, IMCB चक शहजाद ने IMCB डिग्री कॉलेज सिहाला और गवर्नमेंट कॉलेज फॉर मेन ने गवर्नमेंट दिल्ली कॉलेज को मात दी। पंजाब इमरजेंसी सर्विसेज रेस्क्यू 1122 के ज़रिए तमाम यौम पाकिस्तान तकरीबात के सिलसिले में होने वाले वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल में ननकाना साहिब ने पहली पोजीशन हासिल की। फेस्टिवल में लाहौर डिवीजन से 4 अजला और मुख्तलिफ इदारों की 8 टीमों ने हिस्सा लिया। रिपोर्ट कर रहे हैं ननकाना साहिब से हमारे नुमाइंदे जावेद अहमद मुआविया। दरियाए रावी में हैंडबॉलोगी के मुकाम पर होने वाले वाटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल में लाहौर, कसूर, शेखपुरा और ननकाना साहब से रेस्क्यू 1122 समेत मुख्तलिफ इदारों की 8 टीमों ने हिस्सा लिया। मुकाबलों का मकसद हंगामी सूरत से निपटने के लिए रेस्क्यू इदारों की तैयारियों का जायजा लेने के साथ साथ शहरियों को इब्तदाई तिबी इमदाद की तरबियत हासिल करने का पैगाम देना भी था। एक फर्स्ट एडर ट्रेंड हो, उसके लिए पाक लाइफ सेवर ऐप है और मैं लोगों से यही अपील करूंगा कि जाएं, उसको डाउनलोड करें, जब ट्रेनिंग हासिल करें ताकि खुदा ना खास्ता आपको घर में इमरजेंसी हो तो आप फ़ौरन उस पर रिस्पॉन्ड कर सकें। हम चाहेंगे कि पाकिस्तान में वाटर स्पोर्ट्स में भी एक पाकिस्तान की एक पहचान बने और पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज डेवलप। इन मुकाबलों में रेस्क्यू 1122 ननकाना साहब की टीम ने पहली, शेखपुरा ने दूसरी और लाहौर की टीम ने तीसरी पोजीशन हासिल की। मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट की टीमें होती हैं तो उनका आपस में एक कंपटीशन की फ़ज़ा भी होती है कि कौन सा बहुत बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर रहा है और उसमें जब उनको सर्टिफिकेट या अप्रिसिएशन मिलती है तो उनके लिए मोराल बूस्टिंग एक्टिविटी होती है। हमारी पहले भी माशाल्लाह बहुत अच्छी तैयारी है और मज़ीद हमारी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ननकाना की ये जो रेस्क्यू वाटर टीम थी उसने फर्स्ट पोजीशन हासिल की। फेस्टिवल के इख्तिताम पर DG रेस्क्यू 1122 डॉक्टर रिजवान नसीर ने पोजीशन हासिल करने वाली टीमों और नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले रेस्क्यू एहलकारों में इनामात तकसीम किए। इन मुकाबलों का मकसद किसी भी इमरजेंसी की सूरत में रेस्क्यू इदारों की कारकर्दगी का जायजा लेना भी था। जावेद अहमद मुआविया, PTV न्यूज़, ननकाना साहिब। और एक ब्रेक जिसके बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए PTV न्यूज़। Pakistan, Pakistan.